बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, जैसे आपने सवाल किया कि पीटीआई के मुतालिक जो लास्ट वीडियो में हमने सब कुछ बताया, इमरान ख़ान को ख़तरे से आपको आगाह किया और एग्जैक्टली हिज सिस्टर्स आर एक्सप्रेसिंग सेम यू कैन से द व्यूज़। तो अब असल बात यह है कि सूरत हाल ये है कि 7 सितंबर तक इमरान ख़ान के लिए कोई अच्छी ख़बर नहीं है, जिसको किसी भी अंदाज से आप लोग ले सकते हैं इन एनी वे। इसमें पीटीआई का हाथ से निकलने से लेके, पीटीआई पे ग्रिप लूज़ होने से लेके, इसमें उनकी अपनी सेहत के मसाइल से लेके, लाइफ थ्रेट से लेके, सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो मौजूद हैं। और इसमें हमने बड़ी डिटेल से ये डिस्कस किया था कि 6, 8, 12 हमारी एस्ट्रोलॉजिकल लैंग्वेज में जब इनकी आपस में टाइम आता है तो कोई भी शख्स हो उसके लिए बुरी से बुरी ख़बर आ सकती है और उसके लिए कुछ अच्छा नहीं होता। तो हमारा काम ये था कि आप लोगों को टाइमली आगाह करना हकीकत से, ना कि हमारा ये काम था कि आप लोगों को जैसे ट्रेंड चल रहा होता है, एक उम्मीदें जगाई जा रही होती हैं इसको लेके कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और आपने वो हमारा काम नहीं है शायद। और मैं समझता हूँ कि हम उस जैसे कहते हैं ना फ़्लो के साथ नहीं काम करते, जैसे बाकी इर्द गिर्द लोग या व्हाटएवर सहाफ़ी या आपके जो भी न्यूज़ वाले ख़बरें दे रहे होते हैं। या हालांकि टेक्निकली देखा जाए तो बड़ा इम्पॉर्टेंट होता है, एक सहाफ़ी के पास तो ख़बर होती है, अथेंटिक ख़बर होती है जिस पे वो प्रोग्राम करता है या आप लोगों को ख़बर देता है, और हमारे गलती के चांस ज़्यादा होते हैं कि ज़ाहिरी बात है कि एक रीडिंग है, गलत भी हो सकती है। तो लेकिन गुज़श्ता आपने देखा 2 सालों से ऐसा लगता है कि सहाफ़त जैसे प्लान्ड उस पे चल रही है और एजेंडाज़ पे चल रही है, जबकि हमारी रीडिंग्स जो हैं वो टाइमली आप देख रहे हैं कि उनके मंज़र बनते हैं। मतलब जब हम वीडियो बना के आपको बताते हैं तो वेरी नेक्स्ट आप वही हैपनिंग्स, वही चीज़ें अपनी आंखों से, कानों से, थंबनेल्स पे वो देखनी शुरू कर देते हैं। तो इसमें मैं समझता हूँ कि इस मौके पे बहुत ज़्यादा दुआओं की ज़रूरत है। इमरान ख़ान को बहुत ज़्यादा दोबारा सदक़ात की ज़रूरत है। आप लोग उसके लिए, जो उसके फॉलोअर्स हैं, वो मैक्सिमम दुआएं करें, मैक्सिमम सदक़ात दें उसका नाम लेके। तो ये आप लोगों के लिए बड़ा क्रिटिकल टाइम है जो उनको चाहते हैं, उनके चाहने वालों के लिए। और इसमें ज़रा सीरियस हो जाएं। जैसा मैंने उस वीडियो में भी बताया था कि ऐसा वक्त इमरान ख़ान ने कभी नहीं देखा। जैसे अब आपने न्यूज़ भी देखी कि वेट गिरने से लेके और जिस तरह उन पे सख्तियाँ हैं जेल में, और सारी पाबंदी, जैसे कहते हैं एक लो डिग्री कैदी के साथ भी शायद इस तरीके के बिहेव नहीं होते जो फेस कर रहे हैं। तो मैं तो फिर भी समझूंगा कि अगर वो सर्वाइव कर रहे हैं, ये भी बहुत बड़ी बात है। तो सितंबर तक कोई आपको कोई झूठी उम्मीद दिलाए, सितंबर तक आपको कोई झूठे जैसे कहते हैं कि होप्स दे, तो मेरा नहीं ख्याल कि आपको उसमें आना चाहिए। तो हमारा काम है आपको वक्त की धारे टाइम से पहले आप लोगों को बता देना। दूसरी बात, आपने जैसे पूछा बच्चों के आने का, तो देखें अगर बच्चे आते हैं तो ये बच्चे आना जो है ये भी इंतहाई इमरान ख़ान के लिए इसमें भी कोई बुरी ख़बरें हो सकती हैं। मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा इसमें कि इमरान ख़ान के बच्चे आएँ, क्योंकि ये टाइम किसी सूरत उनके लिए फेवरेबल नहीं है। इमरान ख़ान के चार्ट से अगर देखा जाए तो बच्चों की ज़ाहिरी बात है कि हमने उस तरीके से अभी वो नहीं किया रीड आज इस वीडियो में। लेकिन बहरहाल इमरान ख़ान के लिए, क्योंकि सितंबर तक टफ़ टाइम है, ख़बरें बुरी हैं, तो बेहतर है कि बच्चे अभी सितंबर तक तो कम अज़ कम बच्चे पाकिस्तान ना आएँ। और दूसरी बात ये है कि जो पीटीआई है वो कोई जैसे कहते हैं मज़ीद टूट फूट का शिकार होती नज़र आएगी, छांटी होती इसमें मज़ीद नज़र आएगी। एहतजाज लोग ये नहीं है कि बिल्कुल नहीं करेंगे, एहतजाज करेंगे, एहतजाज होंगे। एहतजाज में सिर्फ पीटीआई नहीं होगी, एहतजाज में वकील हो सकते हैं, एहतजाज में किसान हो सकते हैं, एहतजाज में आपके दूसरे शोबा जात हो सकते हैं। और तीसरी बात यह है कि पाकिस्तान पे अभी जंग का ख़तरा वैसे ही मंडला रहा है,
اور اس صورتحال میں تو ڈیفینیٹلی جب کوئی ملک جنگ میں چلا جاتا ہے تو ویسے ہی ایک انریسٹ ہوتا ہے، عوام ذہنی طور پہ منتشر ہوتی ہے، پرابلمٹک سچویشن ہر گھر میں فیس کی جا رہی ہوتی ہے، کم از کم اکانومی وائز تو، بے شک ایریا آپ کا وار زون میں نہ بھی آتا ہو تو آپ لوگ بہت زیادہ سفر کر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے لگتا یہ ہے کہ احتجاج اس طریقے سے نہیں ہو پائیں گے جس طریقے سے احتجاج کر کے پی ٹی آئی کچھ حاصل کر سکتی ہے یا عمران خان کو کوئی اچھی خبر دے سکتی ہے. جنگ میں اس لیول پہ بات چلی جائے، عمران خان کو اچانک نکالنا پڑ جائے یا کچھ اس طریقے کا میکنزم ہو، یہ پاسبلٹی کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. اور ڈیوائن جو جیسے ان کو آئسولیشن ملی ہوئی ہے اور وہ ریلیجیس کنیکٹیویٹی میں ہے، تو اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کے لیے کوئی جیسے کہتے ہیں نا کہ بینگ اے مسلم ہمارا عقیدہ ہے کہ حالات یا ستارے کہیں بھی ہوں، اللہ تعالیٰ سے جب آپ جڑتے ہیں یا مدد مانگتے ہیں تو ایک ڈیوائن ریسکیو آتا ہے آپ کو، جو کہ یہ بتانے کے لیے، دکھانے کے لیے ہوتا ہے انسان کو کہ تم میرے ساتھ جڑے، تم نے مجھ سے مانگا تو میں نے وقت، موسم، ستارے، ان چالوں کے خلاف تمہیں ریسکیو کیا. اور اللہ تعالیٰ کی قدرت اپنا آپ دکھاتی ہے انسان کو، اور انسان بھی اس میں ششدر ہوتا ہے. اور عموماً بھی زندگیوں میں بھی اگر آپ لوگ دیکھیں تو آپ لوگوں کو اس وقت ہی سب کچھ ملتا ہے جہاں سے آپ کو گمان نہیں ہوتا. مطلب آپ کے پلانز اپنی جگہ ہوتے ہیں. موسٹلی لوگ ادھر کمنٹ بھی کر سکتے ہیں جن کی زندگیوں میں ایگزیکٹلی یہ ہیپن ہوا کہ آپ لوگوں نے کچھ سوچا تھا، پلان کچھ تھا، لیکن آپ کو جو ریسکیو ملا یا مدد ملی وہ ایسی جگہ سے ملی جہاں سے گمان نہیں تھا. وہ اس لیے ہوتا ہے تاکہ آپ قدرت خداوندی کو سمجھ سکیں. تو اس لیے اس فیکٹر کو تو ہم بالکل اگنور نہیں کریں گے کہ ریلیجیسلی کوئی بھی ان کی، کوئی بھی شخص آپ لوگوں میں سے بھی یہ جیسے کہتے ہیں کوئی اعتکاف بیٹھ جائے، کوئی اکیلے عبادت میں ہو جائے، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف میں بیٹھا کرتے تھے یا غار میں جا کے عبادت کیا کرتے تھے آئسولیشن میں. تو اس میں ایک جیسے کہتے ہیں نا کہ کنیکٹیوٹی، ڈیوائن کنیکٹیوٹی انہینس ہو جاتی ہے. تو وہ تو کسی کو بھی مل جائے تو کوئی بھی کوئی کمال کر کے دکھا سکتا ہے. اس فیکٹر کو ہم جیسے کہتے ہیں اگنور نہیں کر سکتے، اسپیشلی عمران خان کے کیس میں جب وہ اس طریقے کی پریکٹسز میں، وظائف میں، ریلیجیس پریکٹس میں اس ٹائم ان کو فل فلج موقع ملا. مثال کے طور پہ ایک شخص کے پاس کتابیں نہیں ہیں تو اب وہ کیا کرے گا؟ اب ظاہری بات ہے کہ اس کے پاس قرآن پڑھنے کے علاوہ، یا یہی سوچے گا کہ اس کتاب کو تو میں نے اتنا چاٹ لیا ہے تو اب قرآن ہی میں دوبارہ پڑھتا رہوں تو وہ زیادہ بہتر ہے، کوئی وظیفہ کرتا رہوں، کوئی تسبیح کرتا رہوں. تو یہ ایک لاشعوری انسان کا جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ ایک کنیکشن مزید بنتا ہے اس سے. تو اس فیکٹر کو صرف رکھتے ہوئے ایک امید کی جا سکتی ہے کہ جنگ کی صورت میں، پاکستان کے کوئی اچانک بہت بڑی ہیپننگ کی صورت میں کچھ ایسا ہو کہ عمران خان اچانک باہر آئیں. لیکن اگر اسٹرالوجیکلی بات کریں تو عمران خان کے لیے سپٹمبر تک کوئی اچھی خبر نہیں ہے. تھریٹس ہیں، اور جس کا وہ اظہار بھی کر رہے ہیں وہ بالکل درست کر رہے ہیں.